जनाब स्पीकर, कौम तशवीश में, कौम इस तशवीश में है कि पाकिस्तान और जमहूरियत के दुश्मन शायद ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में टाइटन और ग्लैडिएटर्स की लड़ाई शुरू हो। ये वक्त है, ये पार्लियामान अपना रोल अदा करे। जनाब स्पीकर, कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ऐसी हुई है जिससे सख्त मायूसी हुई है। हम जिनसे ये उम्मीद रखे हुए थे कि वो हमें अपना समझेंगे, हम वही थे जो इस पार्लियामान में 180 के साथ बैठना था, 91 में बैठे, आज 76 के साथ है। निशान लिया गया, साथियों को रोका गया, सख्तियों से गुजरे, आखिरकार इस ईवान में बैठे, जमहूरियत के लिए बैठे। पाकिस्तान की आवाज लगी तो अपने पाकिस्तानियों के साथ खड़े रहे, इस ईवान के साथ रहे, अपने अफवाज पाकिस्तान के साथ रहे, अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया। इस वजीर आजम के साथ ऐसे हालत में बैठे कि जब वो बैठे तो हमने तालियां बजाई कि पाकिस्तान सबसे पहले है। जनाब स्पीकर, इसी दिनों के बाद हम ये तवक्को नहीं कर रहे थे कि कोई हमें कहेगा कि आप खतरा हो सिक्योरिटी के लिए। हम ये आवाज करते हैं, इमरान अहमद खान नियाजी पाकिस्तान में जमहूरियत, पाकिस्तान की बका की जमानत है। जनाब स्पीकर, ये वक्त बड़ा अहम है, नाजुक है, मुल्क इंतशार का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। जनाब स्पीकर, सियासत में इंतशार नहीं होना चाहिए, सियासत में बर्दाश्त होना चाहिए, एक दूसरे को स्पेस देनी होगी। ये बात खत्म होनी चाहिए कि टेंशन लेने को नहीं, टेंशन देने को। हम सब ने मिलकर टेंशन खत्म करना है इस मुल्क से। जनाब स्पीकर, अगर बड़े इदारे और सबसे बड़ी मकबूल तरीन पार्टी के वर्कर और लोग जिसमें से दुश्मन पैदा उठाना चाहता है वो एक दूसरे के मद मुकाबिल हो तो उन लोगों की कोशिश होगी पाकिस्तान से जमहूरियत खत्म हो, पाकिस्तान मजबूत ना हो। जनाब स्पीकर, ये वक्त है कि इस टेंशन को हमने खत्म करना है। जनाब स्पीकर, मैंने आज रिक्वेस्ट की है महमूद खान अचकज़ई साहब को, मैंने आपसे भी रिक्वेस्ट की है कि काइंडली उसको नोटिफाई कर दे ताकि वो आकर के हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन बन के इस सीट को ले ले और वो हमारी तर्जुमानी करके हम यहां पर अपनी बात कर सके। जनाब स्पीकर, हमारे साथ जितनी सख्तियां हुई है उसका गर्दान मुश्किल है। बारहा हमने आपको कहा, इस ईवान में उठ के एक रेजोल्यूशन पास करवाया कि हमें प्रोटेक्शन दो, हमारे बच्चों को प्रोटेक्शन दो, हमारे लोगों को प्रोटेक्शन दो। आपके पास आए, ईवान बाहर नहीं लगाया, आपको कहा अपनी लीडर के रिहाई के लिए आवाज उठाते थे। आज आते आते हम कहते हैं मेरे लीडर से हमारी मुलाकात कराओ। अब यहां से कहां तक हम जाए? अगर यहां दीवार के साथ आपने लगा दिया, दीवार के साथ अगर लगेंगे तो फिर फोर्स तो आना है, स्पेस नहीं देना तो खैर जमहूरियत कुव्वतों ने तो फिर ये स्पेस लेनी है। आपने वक्त नहीं देना, सुनना नहीं है और उनकी नहीं करानी। और जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के बाद जिस तरीके से गैर जिम्मेदाराना ऐसी की तैसी पैरनी है, सब ऐसे स्टेटमेंट आएंगी तो उसमें किसी एक के लिए कुछ नहीं बचेगा। लेकिन जनाब स्पीकर, जमहूरियत में लोग एक दूसरे को माइनस नहीं करते, इंक्लूजन से जमहूरियत चलती है। ईवान होता इस तरफ से। मैंने आपके साथ यहाँ एक मर्तबा गुफ्तगू करते हुए मैंने ये कहा था कि ये ख्याली होगी हुकूमत की कि हम अगर माइनस हो गए तो ये बचेगी। ये कारोबार की दुनिया नहीं है जहां दो में से एक माइनस करो तो एक बच जाएगा। ये सियासत है इस मुल्क की, इसमें से इसको माइनस करोगे तो ये भी नहीं बचेगा, कोई भी नहीं बचेगा। एक माइनस होगा तो एवरीवन माइनस हो जाएगा। जनाब स्पीकर, कौम बड़ी मुश्किल में है, वो उम्मीद के साथ हमारी तरफ देखते हैं। मई 2025 के बाद पाकिस्तान एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में एंटर हुआ है, इसमें हमारी भी कंट्रीब्यूशन शामिल थी। हम यहां मौजूद थे, इकट्ठे कौम बन करके हम खड़े हुए और एक कौम बन करके हमने पाकिस्तान को बहुत बड़ी कामयाबी दी। हम नहीं चाहते पाकिस्तान की इतनी बड़ी कामयाबी जाके आपस में मुश्त गिरबान हो जिससे सब कुछ खतरे में पड़ जाए। जनाब स्पीकर, आपने हमेशा अच्छा रोल प्ले किया है। मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि ये ईवान अपना रोल प्ले करे, उन लोगों के हाथों में ना दे जो इश्तियाल बनाना चाहते हैं, उन लोगों के हाथों में चीजें ना जाए जो आग लगाना चाहते हैं। जनाब स्पीकर, जो तीली पहनता है उसको दुनिया मुजरिम समझती है, जो सीज फायर करवाता है उसको लोग हीरो समझते हैं। हमने सीज फायर करना है। हम जनाब स्पीकर, हम कहां कहां फरियाद करें? इस ईवान में आपके साथ फरियाद की, आपको याद है आपके पास आए कि आवाज म्यूट हुआ। मैंने आज भी बात की है, ये तकरीर की है, मुझे यकीन है ये अवाम के पास एज इट इज नहीं गई। अगर इतना ही ट्रस्ट डेफिसिट हो जाए कि हम मुल्क के दुश्मन होंगे
تو جناب اسپیکر پھر یہاں آپ کے ساتھ بیٹھنے کی ضرورت شاید نہیں ہے، اور اگر یہ حالات ایسے رہتے ہیں تو شاید ہمارے چند ہفتے چند مہینے ہی پھر آپ کے ساتھ ہوں گے۔ اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو ہم نے ختم کرنا ہے۔ جناب اسپیکر، لیڈر ہمارا جیل میں، بیوی اس کی جیل میں، 5 دن میں 3 کنوکشنیں ہوئی، 45 سال کی سزا دی گئی، عوام نے پھر ساتھ کھڑے ہو کے جناب اسپیکر 2 مہینے میں جس کیسز کا فیصلہ ہوا ہے 11 مہینے میں ہمارا کیس نہیں لگ سکا، عدالتوں میں کیس نہیں لگتے، ملاقاتیں نہیں ہوتی، وکلا کے نہیں ہے، لیڈرشپ کے نہیں ہے، تو پھر کہاں جائیں گے؟ ایسے سرکمسٹانسز میں جناب اسپیکر جو لوگ یہ سب کچھ کر رہے ہیں ان کو ہم دعا دے کے بد دعا دے۔ ہم پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ ملک اور جمہوریت کی خاطر ہم نے آگے چلنا ہے اور بڑھنا ہے۔ جناب اسپیکر، یہ وقت ہے کہ ریکگنائز کریں ہمارے اس فورس کو۔ اگر آپ اس فورس کو نہیں ریکگنائز کرتے جو اس وقت آپ کے سامنے 3 کروڑ عوام کو کر رہے ہیں، تو آپ آگ سے کھیلنے والی بات ہوگی۔ جناب اسپیکر، یہ ملک کی بہت بڑی بدقسمتی ہوگی اگر اتنے بڑے بڑے فورس کو آپ نے نظر انداز کیا۔ ایک آگ لگتی ہے لیکن ایک چنگاری سے لگتی۔ جناب اسپیکر، جمہوریت میں لوگ ایک دوسرے کو مائنس نہیں کرتے، انکلوژن سے جمہوریت چلتی ہے، ایوان ہوتا اس طرف سے۔ میں نے آپ کے ساتھ یہاں ایک مرتبہ گفتگو کرتے ہوئے میں نے یہ کہا تھا کہ یہ خام خیالی ہوگی حکومت کی کہ ہم اگر مائنس ہو گئے تو یہ بچے گی۔ یہ کاروبار کی دنیا نہیں ہے جہاں 2 میں سے 1 مائنس کرو تو 1 بچ جائے گا۔ یہ سیاست ہے اس ملک کی، اس میں سے اس کو مائنس کرو گے تو یہ بھی نہیں بچے گا، کوئی بھی نہیں بچے گا۔ 1 مائنس ہوگا تو ایوری ون مائنس ہو جائے گا۔ جناب اسپیکر، قوم بڑی مشکل میں ہے، وہ امید کے ساتھ ہماری طرف دیکھتے ہیں۔ مئی 2025 کے بعد پاکستان ایک نیو ورلڈ آرڈر میں انٹر ہوا ہے، اس میں ہماری بھی کنٹریبیوشن شامل تھی۔ ہم یہاں موجود تھے، اکٹھے قوم بن کر کے ہم کھڑے ہوئے اور ایک قوم بن کر کے ہم نے پاکستان کو بہت بڑی کامیابی دی۔ ہم نہیں چاہتے پاکستان کی اتنی بڑی کامیابی جا کے آپس میں مشت گریبان ہو جس سے سب کچھ خطرے میں پڑ جائے۔ جناب اسپیکر، آپ نے ہمیشہ اچھا رول پلے کیا ہے، میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ایوان اپنا رول پلے کرے، ان لوگوں کے ہاتھوں میں نہ دے جو اشتعال ڈلانا چاہتے ہیں، ان لوگوں کے ہاتھوں میں چیزیں نہ جائیں جو آگ لگانا چاہتے ہیں۔ جناب اسپیکر، جو تیلی پہنتا ہے اس کو دنیا مجرم سمجھتی ہے، جو سیز فائر کرواتا ہے اس کو لوگ ہیرو سمجھتے ہیں۔ ہم نے سیز فائر کرنا ہے۔ جناب اسپیکر، ہم کہاں فریاد کرے؟ اس ایوان میں آپ کے ساتھ فریاد کی، آپ کو یاد ہے آپ کے پاس آئے کہ آواز میوٹ ہوا۔ میں نے آج بھی بات کی ہے، یہ تقریر کی ہے، مجھے یقین ہے یہ عوام کے پاس ایز اٹ از نہیں گئی۔ اگر اتنا ہی ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہو جائے کہ ہم ملک کے دشمن ہوں گے تو جناب اسپیکر پھر یہاں آپ کے ساتھ بیٹھنے کی ضرورت شاید نہیں ہے، اور اگر یہ حالات ایسے رہتے ہیں تو شاید ہمارے چند ہفتے چند مہینے ہی پھر آپ کے ساتھ ہوں گے۔ اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو ہم نے ختم کرنا ہے۔ جناب اسپیکر، لیڈر ہمارا جیل میں، بیوی اس کی جیل میں، 5 دن میں 3 کنوکشنیں ہوئی، 45 سال کی سزا دی گئی، عوام نے پھر ساتھ کھڑے ہو کے جناب اسپیکر 2 مہینے میں جس کیسز کا فیصلہ ہوا ہے 11 مہینے میں ہمارا کیس نہیں لگ سکا، عدالتوں میں کیس نہیں لگتے، ملاقاتیں نہیں ہوتی، وکلا کے نہیں ہے، لیڈرشپ کے نہیں ہے، تو پھر کہاں جائیں گے؟ ایسے سرکمسٹانسز میں جناب اسپیکر جو لوگ یہ سب کچھ کر رہے ہیں ان کو ہم دعا دے کے بد دعا دے۔ ہم پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ ملک اور جمہوریت کی خاطر ہم نے آگے چلنا ہے اور بڑھنا ہے۔ جناب اسپیکر، یہ وقت ہے کہ ریکگنائز کریں ہمارے اس فورس کو۔ اگر آپ اس فورس کو نہیں ریکگنائز کرتے جو اس وقت آپ کے سامنے 3 کروڑ عوام کو کر رہے ہیں، تو آپ آگ سے کھیلنے والی بات ہوگی۔ جناب اسپیکر، یہ ملک کی بہت بڑی بدقسمتی ہوگی اگر اتنے بڑے بڑے فورس کو آپ نے نظر انداز کیا۔